लना बिल खैर वबिका नस्तईन या फत्ताह या अलीम या रब्बना या रब्बना ज़िदना इल्मा व अमला रब्बिग़फिर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन अल्लाहुम्मा अंतस सलाम व मिनकस सलाम तबारकता या ज़ल जलाली वल इकराम अल्लाहुम्मा आइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह तबारक ताला का बड़ा करम और बड़ा शुक्र है। अल्लाह ताला का बड़ा करम, बड़ा शुक्र, बड़ी रहमतें हैं अल्लाह की कि अल्लाह पाक ने आज फिर हमें अपनी महफिल में ला बिठाया। वो बादशाह वो बादशाह जो सारे बादशाहों का बादशाह है, वो सुल्तान जो सारे सुल्तानों का सुल्तान है, वो जिसको जिसके खजाने में कभी कोई कमी नहीं आती, वो जिसको कभी कोई ज़ौफ नहीं आता, वो जिसको कभी कोई जवाल नहीं आता, वो जो हमेशा के लिए है और हमेशा से है और हमेशा रहेगा, वो वो जो कहीं कहीं जिसको बका ही बका है, फना नहीं है। तो अल्लाह तबारक ताला के सदके जाएं। हम तो इस काबिल नहीं हैं कि हम अल्लाह तबारक ताला की सना बयान करें, तारीफ बयान करें, हम्द बयान करें। अल्लाह की कसम, मैं तो ये सोचती हूँ कि मैं इस काबिल ही नहीं हूँ कि मैं अल्लाह तबारक ताला का दीन, अल्लाह ताला का इस्लाम, अल्लाह ताला का की शरीयत को और अल्लाह ताला के जो अहकामात हैं उनको बताऊं। ये बहुत बड़ा काम है। ये अल्लाह ताला का करम है, अल्लाह की बड़ाई है, उसकी अल्लाह ताला की का जो है, इसमें बहुत बड़ा ज़र्फ है कि अल्लाह तबारक ताला जो है वो हम जैसे निकम्मों से अ, हम जैसे निकम्मों से ये काम ले रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाह तबारक ताला का शुक्र है कि अल्लाह तबारक ताला हमसे ये काम ले रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला हमसे ये काम लेते रहें और जारी व सारी रखें, और अल्लाह तबारक ताला मरते दम तक, आखिरी सांस तक अल्लाह का काम करने की तौफीक अल्लाह हमें दे। और ये इसी सूरत में है कि जब मालिक नौकर का काम कबूल कर ले, कि हम अ, कि मालिक नौकर का काम कबूल कर ले, कि हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से, अल्लाह ताला हमारा मालिक है, हम अल्लाह ताला के नौकर हैं और अल्लाह तबारक ताला के मोहताज हैं। अल्लाह ताला दुनिया में अल्लाह ताला किसी का कहीं से भी किसी आलम में भी मोहताज नहीं है। 40,000 आलिमों की 40,000 आलम हैं, जिसमें से आप सिर्फ ज़मीनी यानी दुनिया और आखिरत को समझ रहे हैं। 40,000 आलम हैं जिसको अल्लाह तबारक ताला ऑपरेट कर रहे हैं, चला रहे हैं, और वहाँ की गवर्नमेंट संभाली हुई अल्लाह ताला ने। तो अल्लाह तबारक ताला जो हैं, वो बहुत रहीम और रहमान है कि उन्होंने हम पे करम किया और मेरे जैसे को यहाँ बिठाया और आप जैसे को हम सबको बिठाया, और अल्लाह ताला ने अपनी महफिल सजाई। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, अगर एक शख्स के पास बहुत से रुपए हों और वो इनको तकसीम कर रहा हो और दूसरा शख्स अल्लाह के जिक्र में मशगूल हो, तो जिक्र करने वाला अफजल है। यानी इसका फायदा पढ़ लेते हैं। अल्लाह के रास्ते में खर्च करना कितनी बड़ी चीज क्यों ना हो, लेकिन अल्लाह की याद उसके मुकाबले में भी अफजल है। फिर किस कदर खुश नसीब है वो मालदार अल्लाह के रास्ते में खर्च करने वाले, जिनको अल्लाह के जिक्र की भी तौफीक हो जाए। यानी वो अल्लाह का जिक्र भी करते रहें, वो अल्लाह का जिक्र भी करते रहें, और फिर क्या करें कि और साथ साथ अल्लाह की राह में देते भी रहें। एक हदीस में कि अल्लाह ताला जल्ले शानों की तरफ से भी रोजाना बंदों पर सदका होता रहता है, और हर शख्स को उसकी हैसियत के मुवाफिक कुछ ना कुछ अता होता रहता है। लेकिन कोई अता इससे बढ़कर नहीं कि उसको अल्लाह के ज़िक्र की तौफ़ीक नसीब हो जाए। यानी अल्लाह ताला ने बिनाई दी, अल्लाह ने सुनवाई दी, अल्लाह ने ज़हन दिया, अल्लाह ने ताकत दी, अल्लाह ने क़ुव्वत दी। अल्लाह तबारक ताला ने हमें बेटों से नवाज़ा, हमें धूप से नवाज़ा, हमें ऑक्सीजन से नवाज़ा। तमाम चीज़ें अल्लाह के रिज़्क़ में दाख़िल है, लेकिन इन सब से बढ़कर ये है कि अल्लाह तबारक ताला किसी बंदे को अपने साथ चिमटा ले और वो अल्लाह ताला का ज़िक्र करे। ताला के ज़िक्र की तौफ़ीक आपको और मुझे मिल जाए, खुदा की कसम, वो खुश नसीब लोग हैं जो अल्लाह का ज़िक्र करते हैं, वो अल्लाह उनको पसंद फ़रमाता है। जो लोग कारोबार में मशगूल रहते हैं, तिजारत, ज़राअत, मुलाज़मत में घिरे रहते हैं, अगर थोड़ा बहुत वक़्त अल्लाह की याद के लिए अपने औकात में से निकाल लें, तो कैसे मुफ़्त की कमाई है। दिन रात के 24 घंटों में से 2-4 घंटे इस काम के लिए निकाल लेना कोई मुश्किल काम नहीं। आखिर फ़ज़ूलियात और लगवियात में बहुत सा वक़्त खर्च हो जाता है।
हम कितनी दफ़ा मीम बैठे देख रहे होते हैं टिक टॉक पे जो आ रही होती हैं, क्या कहते हैं, क्या इसको कहते हैं, बहरहाल छोटी-छोटी वीडियोज़ आ रही होती हैं और देख रहे होते हैं और हँस रहे होते हैं और मुस्कुरा रहे होते हैं। तो अगर हम ये टाइम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए निकाल लें, तो अल्लाह तबारक तआला उन चीज़ों को, एक होता है कि आपके घर में 10 रोटियाँ हैं, ठीक है? आपके घर में फ़कीर आता है, आप उसको 1 रोटी दे देती हैं। एक होता है कि आपके घर में एक ही रोटी पड़ी है और आपको भूख भी लगी हुई है, तो आप वो रोटी उठाएँ और फ़कीर को दे दें। अब मुझे बताएँ दोनों हालतों में कौन-सी हालत अज़ीम होगी? जो आपने ईसार करके दे दिया, कुर्बानी करके दे दी, वो कुर्बानी अल्लाह के यहाँ बहुत कबूल होगी। चुनांचे आप अपना काम कर रही हैं, कपड़े धो रही हैं, बर्तन धो रही हैं, खाने पका रही हैं, सब्ज़ी बना रही हैं, आप अल्लाह तबारक तआला का ज़िक्र करती रहें। वो तो सवाब मिल ही रहा है कि आप मेरे लिए खाना बना रही हैं और मैं आपके हाथ का पका हुआ खाना खा रही हूँ, और आप फिर मैं बयान दे रही हूँ, फिर मैं इबादत कर रही हूँ, फिर आपको सवाब उसका मिल रहा है सारा। और इस पर सोने पे सुहागा कि आप उस वक़्त अल्लाह ताला का ज़िक्र भी कर रही हो। तो ये समझ लें, ये बोनस है। ये बोनस है, ये आपको इसको उर्दू में अ, इसको उर्दू में कहेंगे फ़ज़ल है अल्लाह का। एक हदीस में हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, अल्लाह के बेहतरीन बंदे वो हैं जो अल्लाह के ज़िक्र के वास्ते चाँद, सूरज, सितारे और साया की तहकीक रखते हैं, यानी औकात की तहकीक का एहतमाम करते हैं। अगरचे इस ज़माने में घड़ियाँ आ गई हैं और अल्लाह तबारक तआला ने हमें इस चीज़ से बेनियाज़ कर दिया है। हमने टाइम देखना है, जल्दी से देख लिया। एक हदीस में आया है कि ज़मीन के जिस हिस्सों में अल्लाह का ज़िक्र किया जाए, वो हिस्सा नीचे सातों ज़मीनों तक दूसरे हिस्सों पर फ़ख्र करता है। अब यहाँ पर बैठी मैं अल्लाह ताला का ज़िक्र कर रही हूँ, ठीक है? तो जब मैं अल्लाह का ज़िक्र कर रही हूँ, तो अल्लाह तबारक तआला, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाह तबारक तआला का जब ज़िक्र कर रही हूँ, तो वो चीज़, यानी समझाना ये चाह रही हूँ कि अल्लाह का मैं ज़िक्र कर रही हूँ ना, तो ये जो जिस ज़मीन पे इस वक़्त बैठी हुई मैं ज़िक्र कर रही हूँ और जिस ज़मीन पे बैठ के आप इस ज़िक्र को सुन रहे हैं, ये वाली ज़मीन बाकी सातों ज़मीनों पर फ़ख्र करेगी। ज़मीन 7 हैं, अल्लाह ताला ने फरमाया है अ, सबा समावातिन वल अर्ज़, समझ आई? तो सबा समावातिन वल अर्ज़, यानी अल्लाह ताला ने 7 ज़मीनें और 7 आसमान पैदा हुए। अर्ज़ को जो है ना, हम इस तरह, ये हमारा इम्तिहान में क्वेश्चन आया था, इसको समझें। जब हम कहते हैं ना चावल पका लो, तो एक चावल पकाने को नहीं कह रहे थे, बहुत सारे चावलों को। लेकिन हम कहते हैं चावल बना लो, दाल बना लो। इसी तरह जब ज़मीन की बात होती है तो अर्ज़ के लिए इस्तेमाल हुआ होता है सिर्फ़ वाहिद। इसका मतलब होता है ज़मीन, काफ़ी सारा टुकड़ा। तो ये ज़मीनें जो ऊपर की ज़मीन है ना, इसके नीचे जो बाकी 7 ज़मीनें हैं ना, यानी ये अगर एक ज़मीन कर रहे हैं तो बाकी 6 ज़मीनें, ये जितने पैसेज में आप बैठी हुई अल्लाह का ज़िक्र कर रही हैं, ये इसके नीचे बाकी के जो 6 हिस्से हैं, ये सातों मिलकर तमाम उन ज़मीनों पे फ़ख्र करती हैं उस दुनिया की, जिस पर बैठ के इस वक़्त ताश खेले जा रहे हैं, ड्रामे देखे जा रहे हैं, गीबतें हो रही हैं, मेहंदी और माइयों की रस्म हो रही है और गाने गाए जा रहे हैं, एक-दूसरे को का मज़ाक उड़ाया जा रहा है। तो अल्लाह ताला के हुक्म से ये ज़मीन जिस पर आप बैठे हुए हैं इस वक़्त, ये ज़मीन के बाकी हिस्सों पे फ़ख्र करेगी कि तुम महरूम हो, मैं नवाज़ी गई हूँ। तो उम्मीद है कि आपको समझ आ गई होगी इंशाअल्लाह। तो हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने से नक़ल है, क़ाला क़ाला अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाला क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम कि मा अज़िनल्लाहु मा लिशैइन मा अज़िना लिनबिय्यिन नबिय्यिन यता यतगन्ना बिल-क़ुरआन, कि अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने आप जनाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नक़ल किया कि हक सुब्हानहू तआला इतना किसी की तरफ तवज्जो नहीं फरमाते, जितना कि इस नबी की आवाज़ को तवज्जो से सुनते हैं, जो कलाम इलाही खुशुलहानी से पढ़ता हो। यानी नबी किसे कहते हैं, यहाँ पे समझ लें। पहले आपको ये बात बताई कि हक़ ताला जल्ले शानो अपने कलाम की तरफ ख़ुसूसियत तवज्जो फरमाते हैं। जो चाहे कि अल्लाह ताला का अहल बन जाए, अल्लाह ताला की फ़ैमिली में जाकर रहने लगे, अल्लाह ताला की फ़ैमिली में काउंट होना शुरू हो जाए, अल्लाह ताला की फ़ैमिली में उसका नाम आ जाए, अल्लाह ताला का अहलुल्लाह बन जाए, तो उसको चाहिए कि कुरान की तरफ तवज्जो दे
قرآن کو تجوید کے ساتھ پڑھے، قرآن کو خوش الحانی کے ساتھ پڑھے، قرآن کو ترتیل کے ساتھ پڑھے، قرآن کو تجوید کے ساتھ پڑھے، قرآن کو تفسیر کے ساتھ پڑھے، قرآن پر عمل کرنے کی نیت سے پڑھے اور دوسروں کو پڑھائے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ حق تعالیٰ جل شانہ اپنے کلام کی طرف خصوصیت سے توجہ فرماتے ہیں۔ پڑھنے والوں میں انبیاء چونکہ آداب و تلاوت کو باکمال ادا کرتے تھے، اس لیے ان کی طرف اور زیادہ توجہ ہونا بھی ظاہر ہے۔ پھر جبکہ حسن آواز اس کے ساتھ مل جاوے تو سونے پر سہاگا ہے، جتنی بھی توجہ ہو ظاہر ہے انبیاء کے بعد افضل یعنی اللہ تبارک تعالیٰ کے حکم سے انبیاء تو چلے گئے اپنے حصے کا کام کر کے، اب جو قرآن کو بہترین طریقے سے پڑھتے ہیں، قرآن کا حق ادا کرتے ہیں اور اس کے بعد قرآن کا حق ادا کرتے ہیں، قرآن کو بہترین طریقے سے پڑھتے ہیں، اور تو اللہ تبارک تعالیٰ جو ہیں اس کو جو ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ اس بندے سے بہت خوش ہوتے ہیں اور خاص الخاص اسی کی طرف توجہ فرماتے ہیں۔ تو کتنا آسان ہے اللہ کی توجہ کو مرکوز کرنا، کہ اب تو آپ کے قرآن شریف آپ کے موبائلز میں بھی آ گیا، اب تو کوئی وہ کہتے ہیں نا بہانہ ہے ہی نہیں کہ بھئی ہم ایسے نہیں پڑھ سکے تھے، ایسے نہیں پڑھ سکے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو سمجھ کر پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ صحابہ اور تابعین کا معمول تھا کہ وہ ہر ہفتے میں ایک قرآن ختم کر لیتے تھے۔ اس مقصد کے لیے انہوں نے روزانہ تلاوت کی ایک مقدار مقرر کی ہوئی تھی جسے حزب یا منزل کہا جاتا ہے۔ اس طرح پورے قرآن کو کل 7 احزاب پر 7 منزلوں میں تقسیم کر لیا تھا۔ رموز اوقاف، تلاوت اور تجوید کی یہاں پر رکوع کا میں نے آپ کو بتا دیا کہ بر صغیر کے نسخوں میں ایک علامت جو آج تک رائج ہے، چلی آ رہی ہے، رکوع کی علامت ہے، اور اس کا تعین قرآن کریم کے مضامین کے لحاظ سے اگر بات ہو رہی ہے ایک مثال کے طور پہ نماز کی، تو نماز کے بارے میں جتنی بات ہو رہی ہوگی اس کو ایک رکوع میں بند کر دیا، یعنی ایک رکوع بنا لیا۔ اب اگلا تذکرہ شروع ہوا تو اگلا رکوع شروع ہو گیا۔ تو اس طرح یہ بات یقینی ہے کہ اس علامت کا مقصد یعنی جو رکوع کا مقصد ہے وہ ہے کہ آیات کا تعین کر کے ایک ایک رکوع بنا دیا گیا، جو ذکر ہو رہا ہے وہ ذکر جب تک اس کے متعلق سارے احکامات نازل ہو رہے ہیں اس کو ایک رکوع میں سمیٹ دیا، جب نیا ذکر شروع ہوا تو اس کو دوسرا رکوع بنا لیا۔ تلاوت اور تجوید کی سہولت کے لیے ایک اور مفید یہ کام کیا گیا کہ مختلف قرآنی جملوں پر ایسے اشارے لکھ دیے گئے جن سے یہ معلوم ہو سکے کہ اس جگہ وقف کرنا سانس لینا کیسا ہے۔ ان اشارات کو رموز اوقاف کہتے ہیں، اور ان کا مقصد یہ کہ غیر عربی داں انسان بھی جب تلاوت کرے تو صحیح مقام پر وقف کرے اور غلط جگہ سانس توڑنے سے معنی میں کوئی تبدیلی پیدا نہ ہو۔ ان میں اکثر رموز سب سے پہلے علامہ ابو عبداللہ محمد بن تیفور سجاوندی رحم اللہ نے وضع فرمائے۔ میں اس کو آپ کو بہت ہی آسان مثال سے اس کو آپ کو آسان مثال سے سمجھاتی ہوں۔ آپ اپنی بیٹی کو یا بیٹے کو کہتے ہیں اٹھو مت بیٹھو، ٹھیک ہے؟ یعنی یہاں پہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ اسٹینڈ پلیز اسٹینڈ ناٹ سٹ، اٹھ جائیے اور بیٹھیے نہیں، ٹھیک ہے؟ آپ کہتی ہیں اٹھو اور تھوڑی دیر بعد کہتی ہیں مت بیٹھو، بیٹھو نہیں، اٹھ جاؤ بیٹھو نہیں، ٹھیک ہے؟ تو اگر آپ اس کو اس طرح کہیں اٹھو مت بیٹھو، اس کا مطلب ہے کہ اٹھو نہیں اور بیٹھے رہو، سمجھ آئی نا؟ آپ نے کیا کیا؟ اٹھنے کے بعد یعنی یہ بات کہ اٹھو، اس کے بعد تھوڑا سا وقف نہیں کیا، اپنے آپ کو نہیں روکا۔ تو جب نہیں روکا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اس کو جب نہیں روکا تو اس کے مطلب چینج ہو گیا کہ آپ نے کہنا تھا کہ بیٹا اٹھو مت بیٹھو، لیکن آپ نے کیا کہا؟ یعنی اٹھو کہہ کے تھوڑی دیر رکے، اس کے بعد اٹھو مت بیٹھو۔ پتہ چل رہا ہے کہ اٹھ جاؤ، اسٹینڈ اپ پلیز، بیٹھو نہیں۔ لیکن اگر آپ کہتی ہیں اٹھو مت بیٹھو، اس کا مطلب ہے اگر آپ جلدی میں پڑھ رہی ہیں۔ اسی طرح اگر آپ قرآن کریم کے علامات وقف پر جیسے میم آ جائے، چھوٹا سا جیسے میم آتا ہے، تو آتی ہے، زا آتا ہے، ان پہ نہیں رکیں گے تو مطالب چینج ہو جائیں گے۔ اس پر سانس کو توڑنا یا وقف کرنا بہت ضروری ہے۔ انشاءاللہ العزیز یہ تھوڑا تھوڑا کر کے سمجھاتے رہیں گے۔ امید ہے کہ اور ہماری
माशाल्लाह ग्रुप है, तजवीद कुरान का ग्रुप, और जिसमें बड़ी अच्छी तरीके से हमारी माहिर असातिज़ा कराम लेके चल रहे हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह इस ग्रुप में सारे हाफिज़ कुरान हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो अगर आपने अभी तक अपना इसमें ऐड नहीं हुई तो ऐड हो जाइए, ताकि जो रोज़ का सबक होगा वो भी आप सुनती रहें और वो आपका सही होता चला जाए कि ज़िंदगी ने वफ़ा कब की है। याद रखें कि हमारा अलमिया क्या है। थोड़ी-सी एक अर्ज़ कुरान की सुना के आगे चलती हूँ। आज कुरान करीम से हमारा सलूक यही है, जिसे अशार की शक्ल में पेश करती हूँ। ताकों में सजाया जाता हूँ, आँखों से लगाया जाता हूँ। तावीज़ बनाया जाता हूँ, धो-धो के पिलाया जाता हूँ। जुज़दान हरीरो रेशम के और फूल सितारे चांदी के, फिर इत्र की बारिश होती है, खुशबू में बसाया जाता हूँ। जिस तरह से तोता मैना को कुछ बोल सिखाए जाते हैं, इस तरह पढ़ाया जाता हूँ, इस तरह सिखाया जाता हूँ। जब कौल व कसम लेने के लिए तकरार की नौबत आती है, फिर फिर मेरी ज़रूरत पड़ती है, हाथों पे उठाया जाता हूँ। दिल सोच से खाली रहते हैं, आँखें हैं कि नम होती ही नहीं। कहने को मैं एक-एक मजलिस में, कहने को कहने को मैं एक-एक जलसा में पढ़-पढ़ के सुनाया जाता हूँ। नेकी पे बदी का गलबा, नेकी पे बदी का गलबा, सच्चाई से बढ़कर धोखा है। एक बार हँसाया जाता हूँ, 100 बार रुलाया जाता हूँ। ये तुझसे अकीदत के दावे, कानून पे राज़ी गैरों के, यूँ भी मुझे रुसवा करते हैं, ऐसे भी सताया जाता हूँ। तरीके यानी इकरा यानी मेरे से मेरा दम भरना और ये कहना कि मैं मुसलमान हूँ, लेकिन तरीके हमें अच्छे लगते हैं यहूद व नसारा के, अल्लाह माफ़ करे। हम समझते हैं वो बहुत ज़्यादा तरक्की याफ़्ता कौमें हैं और हम उनके नक्शे कदम पे चलेंगे तो हम भी तरक्की याफ़्ता हो जाएँगे। किस बज़्म में मुझको बार नहीं, किस बज़्म में मुझको बार नहीं, किस बज़्म में मेरी धूम नहीं, किस बज़्म में मुझको बार नहीं, किस बज़्म में मेरी धूम नहीं, फिर भी मैं अकेला रहता हूँ, मुझसा भी कोई मज़लूम नहीं। एक अजीब वाक़या है, एक जगह अदालत ने मुल्ज़िम को कुरान उठाकर बयान देने के लिए कहा, तो मुद्दई यानी दावा करने वाले ने कहा, ये कुरान नहीं, मैं अपने घर से कुरान लाऊँगा और ये मुजरिम वो कुरान उठाए। जज साहब ने कहा नहीं ये कोई बात नहीं, ये भी कुरान है, वो भी कुरान है। चुनाचे मुल्ज़िम ने वही अदालत वाला कुरान उठाकर अपनी बेगुनाही यानी अपनी बुरात बयान कर दी। मगर मुद्दई अब भी ये इस बात पर ज़िद में था कि नहीं मैं घर वाला कुरान मजीद उठा लाता हूँ। ये आदमी उस कुरान को उठाए और फिर कहे कि मैं सच बोल रहा हूँ। बिलाखिर जज साहब ने कहा अच्छा ठीक है, ले आओ अपने घर से कुरान। मुद्दई घर से कुरान मजीद लाया और मुल्ज़िम ने जब उसे उठाकर अपनी गलत बुरात का दावा किया, यानी जब मुल्ज़िम ने कहा कि मैं बिल्कुल बेगुनाह हूँ, जैसे ही उसने कहा तो वो फ़ौरन गिर पड़ा। बाद में मुद्दई से पूछा गया कि इसमें क्या राज़ था? तो उसने कहा यहाँ जो कुरान मजीद रखा है, ये सिर्फ़ कस्में खाने के लिए रखा हुआ है, ये सिर्फ़ कस्मों के लिए रखा गया है और जो घर में है, उसकी सुबह शाम तिलावत होती है, इसलिए इसका असर और बरकत और ही है। वो ज़माने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर, वो ज़माने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर, हम ख्वार हुए तारीक़ कुरान, हम खा हम ख्वार हुए तारीक़ कुरान होकर। हमने कुरान को छोड़ दिया, ज़िल्लत हमारा मुक़द्दर बन गई। हमने कुरान को छोड़ दिया, अल्लाह ने हमको छोड़ दिया। आए फिर से हम अल्लाह से मिलने का कोई बहुत पापड़ नहीं बेलने पड़ते हैं। आए फिर हम अपने रूठे हुए अल्लाह को आज मना ही लेते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाह तबारक तआला हमें कुरान को सही तरह पढ़ने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। चुनाचे इस बात को ज़हन में रखिए कि अ, कि नामालूम कितनी हिकमतें और मसलहतें हो सकती हैं, मगर एक निहायत वाज़ेह मसलहत ये है कि शैतान की हमेशा कोशिश ये होती है कि शैतान की हमेशा ये कोशिश होती है कि इंसान को नेकी से रोके, बुराई और बेहयाई के कामों पर आमादा करने के लिए झूठ बोलने की तरग़ीब दे।
اور اس کے دل میں وسوسہ پیدا کر کے اسے یاد الہی سے غافل کرے۔ اور جو نیکی اپنی اہمیت اور عظمت کے لحاظ سے جتنی زیادہ ثواب کے موجب اجر و ثواب ہے، یعنی ثواب جتنی کوئی ایسی نیکی جس میں زیادہ سے زیادہ ثواب ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ کا قرب ملتا ہے، اتنا ہی شیطان اس سے باز رکھنے پر زور لگاتا رہتا ہے اور اپنے وسوسوں کے ذریعے سے رکاوٹ بن جاتا ہے۔ اکثر آپ نے یہ ہوگا کہ آپ سوچیں گے کہ آج سے میں روزانہ جو ہے وہ پاؤ سپارہ پڑھوں گی، اور جب آپ پاؤ سپارہ ایک تو شیطان اتنی رکاوٹیں ڈالے گا، پھر جب آپ ماشاءاللہ استقامت کی پہاڑ بن جائیں گی اور قرآن شریف پکڑ لیں گی تو کیا ہوگا؟ شیطان ڈالے گا ابھی تک آپ نے روٹی نہیں بنائی، ابھی تک آپ نے آٹا نہیں گوندا، ارے ارے آپ نے وہ جو ٹینکی بھرنی تھی وہ نہیں بھری۔ تو جو کچے ایمان والے ہیں وہ سوچتے ہیں کہ چلو پہلے ہی ہم یہ کام کر لیں اور پہلے ہم اپنے کاموں کو دیکھ لیں، لیکن جو استقامت والے ہیں وہ مسلسل قرآن سے چمٹے رہتے ہیں، اور جب وہ اپنے کام پہ جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان میں آسانی اور برکت پیدا کر دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کام کو بجائے یہ کہ بار بار خراب کر کے صحیح کرنے والے، اللہ تعالیٰ پہلی دفعہ میں ہی صحیح کر دیتے ہیں۔ تو تلاوت قرآن جو تمام نیکیوں کا سرچشمہ ہے، جہاں سے تمام نیکیاں پھوٹتی ہیں، نکلتی ہیں، اور سب سے زیادہ قرب الہی حاصل کرنے والی عبادت ہے، اس کو شیطان کب ٹھنڈے دل سے گوارا کر سکتا ہے؟ کب شیطان یہ چاہے گا؟ شیطان سب سے زیادہ اس بات سے خوش ہوتا ہے کہ وہ اللہ کے ذکر سے، اللہ کی عبادت سے لوگوں کو روک دے، اور دوسرا میاں بیوی میں وہ پھوٹ ڈلوا دے۔ استعاذہ یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنے کا نتیجہ یہ ہوگا جو خود حق تعالیٰ نے اسی استعاذہ کے حکم والی آیت سے آگے ارشاد فرمایا، یعنی انہ لیس لہ سلطان علی الذین آمنوا علی ربہم یتوکلون۔ یہ سورہ نحل پارہ نمبر 14 کی آیت ہے۔ اس کا یعنی شیطان مردود کا زور نہیں چلتا ان پر جو ایمان رکھتے ہیں اور اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں، یعنی جس نے اللہ رب العزت پہ بھروسہ کیا، اس کی پناہ ڈھونڈی، اس پہ شیطان زور سے حاوی نہیں ہو سکتا۔ تو استعاذہ یعنی اعوذ باللہ پڑھنے کی اہمیت سے معلوم ہوا تلاوت قرآن کے علاوہ بھی ہم جب کسی نیکی کا ارادہ یا ابتدا کریں تو شیطان کے وسوسوں سے بچنے کے لیے ہمیں استعاذہ کے الفاظ پڑھنے چاہیے۔ یعنی آپ نے سوچا کہ میری پڑوسن جو ہے وہ یا ہمارے محلے میں ایک عورت ہے جو بیوہ ہے، اس کے بچے یتیم ہیں، اس دفعہ میں اپنے خرچے میں سے نا میں 5,000 یا 10,000 اس کو دے دوں گی، یا اس کے لیے بھی جب اپنے گھر کا سودا لاؤں گی تو اس کے گھر کا بھی۔ تو شیطان پہلے وسوسہ ڈالے گا کہ تیرے پاس اتنے تھوڑے پیسے ہیں، جب تو اس کو دلوا دے گی تو تیرا خرچہ کم ہو جائے گا، تجھے مصیبت پڑ جائے گی، تیرے دن نہیں گزریں گے، ایک مہینہ تیرا پورا مشکل سے گزرے گا۔ لیکن یقین کریں کہ المجاہد من جاہد نفسہ، وہ مجاہد وہ ہے جو شیطان کو تھپڑ مارے یا شیطان کا انکار کرے اور اس کے بعد اللہ کے احکامات پہ لگ جائے۔ اللہ کی قسم برکت دینا اللہ کا کام ہے۔ ہم جب کسی نیکی کا ارادہ کریں یا ابتدا کریں تو شیطان کے وسوسوں سے بچنے کے لیے ہمیں استعاذہ کی الفاظ پڑھنے چاہیے، جیسے کہ قرآن پاک کی 2 آخری صورتوں میں قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس، جن کو معوذتین کہتے ہیں، یعنی تعلیم دی گئی، یعنی اللہ تعالیٰ نے اس کی تعلیم دی۔ کیسے؟ کہ اللہ تعالیٰ سے بچنے کی۔ اس وقت اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا میں سب سے زیادہ جو ہے ہم لوگ ترقی پذیر ہیں، تو آپ یہ دیکھ لیں کہ یہ آپ کی خام خیالی ہے۔ پہلے ایسا ہوتا تھا کہ چچا، ماما، تایا سب کے سب آپس میں پیار محبت سے رہتے تھے، کسی کی خوشی سانجھی تھی، سب کی تھی، کسی کا غم ہوتا تو وہ سانجھا ہوتا اور سب کا ہوتا۔ آج دیکھیں، اگر ہمیں پتہ چل جائے نا کہ آج کے ہماری دیورانی کی، جٹھانی کی یا سگی بہن کے بھی بچے کامیاب ہو رہے ہیں تو ہمارا دل میں حسد آ جاتا ہے، اور ہم اپنے آپ کو ترقی پذیر یا ترقی یافتہ کہہ رہے ہیں۔ نہیں، ہم تو تنزلی کی طرف چلے گئے، ہم تو حوث پرست ہو گئے، ہم تو ذات پرست ہو گئے، ہم تو خود غرض ہو گئے، ہم تو صرف اپنا بھلا چاہ رہے ہیں، کسی کا غمی، کسی کی خوشی کو جو ہے نہ ہم اپنی غمی سمجھتے ہیں نہ اپنی خوشی سمجھتے ہیں، اور اپنے جو ہے ہر شخص چاہتا ہے کہ میں مالا مال ہو جاؤں اور باقی جس کا کچھ ہوتا ہے ہو، نہ ہی ہوتا نہ ہو۔ اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو معوذتین کی ہیں، یعنی سورۃ الفلق اور سورۃ الناس، یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پر جب جادو ہوا تھا، انشاءاللہ کل بتاؤں گی، تو اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ آیات کا نزول فرمایا تھا۔
احادیث میں استعاذہ کے الفاظ جو وارد ہوئے ہیں ان میں سب سے افضل و مختار سب کے نزدیک اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ہے۔ ویسے اگر آپ یہ بھی کہہ دیں کہ معاذ اللہ، اللہ کی پناہ، تو یہ بھی حق ادا ہو جائے گا، لیکن کیوں نہ ہم وہ لفظ جو اللہ نے ہمیں بتائے ان سے اللہ کی پناہ مانگے۔ لیکن اگر کسی وقت آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ مشکل ہے تو معاذ اللہ، پناہ اللہ کی پناہ میں آتا ہوں، تو اس سے بھی مسئلہ حل ہو جائے گا۔ احادیث میں استعاذہ کے الفاظ جو وارد ہوئے ہیں ان میں سب سے افضل و مختار سب کے نزدیک اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اور دوسرے یہ ہیں کہ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ العظیم من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ان اللہ هو السمیع العلیم۔ یہ کسی طرح سے بھی اس کا مطلب ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، میں پناہ میں آتی ہوں اللہ رب العزت کی شیطان مردود سے بچ کرنا، یعنی شیطان مردود سے اللہ مجھے بچا لے، میں اللہ کی پناہ میں آ گئی ہوں، اب اللہ تعالیٰ مجھے شیطان مردود سے پرے کر دے گا، یعنی شیطان مردود کو مجھ سے پرے کر دے گا۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم، یعنی پناہ مانگتی ہوں اس اللہ کی جو سننے والا اور علم رکھنے والا ہے، من الشیطان الرجیم، اس اللہ کے جو بہت سمیع اور عالم ہے، علم رکھنے والا ہے، اور میں جو شیطان کے ہتھ کنڈوں کو جانتا ہے اور دیکھ رہا ہے، میں اس کی پناہ میں آتی ہوں۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، میں پناہ مانگتی ہوں اس باللہ العظیم، یعنی اللہ رب العزت، عظمت والے اللہ رب العزت سے کی پناہ میں آتی ہوں شیطان مردود کے ہتھ کنڈوں سے، یعنی میں شیطان کی مکاریوں سے، اس کے دھوکے سے، اس کے فریب سے، اس کے شر سے بچ کر اللہ تبارک تعالیٰ کی امان میں آ جاتی ہوں۔ تو یاد رکھیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ اس کو ضرور بے ضرور امان عطا فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو اکیلا نہیں چھوڑتے۔ اور جس نے اللہ تعالیٰ کا آنکڑا تھام لیا، یعنی اللہ تعالیٰ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لیا، اللہ تبارک تعالیٰ اس کو کبھی بھی ضائع نہیں ہونے دیتے۔ یہ آپ کے لیے اور میرے لیے بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے کہ ہم اس بات کو سمجھ لیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ کے حکم سے، کہ ہم اس بات کو سمجھ لیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں کتنا اچھا موقع دیا ہے اللہ سے جڑنے کا۔ شیطان مردود نے ہمارے اماں ابا کے ساتھ جو کی، وہ آپ کو نظر آ رہا ہے نا، اس نے تو ہمارے اماں ابا کو بھی تنگ کر کے رکھ دیا۔ یہ تو روز پہلے دن سے ہماری دشمنی میں لگا ہوا ہے۔ تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، آ جائیے ہم سب کے سب جڑ کر اللہ کی پناہ میں چلے جاتے ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ اس شیطان مردود سے، دجال سے، اور اللہ پاک جو ہے ابلیس سے، جس کا اصل نام، اس شیطان کا نام آپ لوگوں کو ابلیس پتہ ہے، لیکن اصل نام ہے عزازیل۔ عزازیل کا مطلب ہوتا ہے کہ اللہ کی رحمت سے پرے پرے دور، جس کو اللہ کی رحمت کا یقین ہی نہیں۔ تو یاد رکھیں، جس نے مایوسی، کسی مقصد میں، کسی حالت میں مایوسی اختیار کی، گویا اس نے شیطان کا آنچل تھام لیا، وہ شیطان کے نقش قدم پہ چل پڑا۔ اور جس نے اللہ رب العزت کو تھامے رکھا، تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ کا آنکڑا، اللہ تبارک تعالیٰ کی رسی، اللہ تبارک تعالیٰ کی دہلیز، اللہ تعالیٰ کی آغوش، اللہ تعالیٰ کی پناہ سب سے مضبوط پناہ ہے۔ آئیں سب کے سب آج اپنے آپ کو، اپنے آنے والی نسلوں کو، قیامت کی صبح تک آنے والی نسلوں کو اللہ کی اس طرح پناہ میں دیں جس طرح اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو، 7 سال کے یوسف علیہ السلام کو، جن کے 10 بھائیوں نے جل کر کڑن میں، حسد میں ان کو کنویں میں پھینک دیا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے نہ صرف کنویں میں ان کی حفاظت فرمائی جبریل امی کے ذریعے، اور بلکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو صاحب علم بنایا، ایسا کہ اس وقت اللہ پاک نے ان کو ایسا صاحب جمال بنایا کہ پورا اس وقت اس بستی میں ان سے زیادہ خوبصورت نہیں تھا۔ کہتے ہیں نا، حسن یوسف ہوا کرے کوئی، میرے دل کی دوا کرے کوئی۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو تعبیر الرؤیا کا علم، جو اس وقت تعبیر الرؤیا کا علم کی جب بات کرتے ہیں تو ہمارے پاس صرف 2 نام آتے ہیں، ایک حضرت یوسف علیہ السلام، اور ایک آتے ہیں ہمارے پاس ابن سیرین، ٹھیک ہے؟ تو اللہ تبارک تعالیٰ
کے حکم سے اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام کو بہت زیادہ علم دیا تھا. آپ کا ذہن، آپ ذہین بہت تھے، آپ معاملوں کا سلجھاؤ کرنا جانتے تھے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو کردار کا غازی بنایا. جب زلیخا نے آپ کو اپنے آپ کو پیش کیا آپ پر، تو آپ نے فوراً سجدے میں جا کر اللہ سے مدد مانگی، یعنی دنیا کو بتا دیا کہ جب بھی کسی مشکل میں پڑو اللہ کی مدد لے لو. اور آپ کو لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے تفسیر کی کتابوں میں لکھا ہے کہ آپ کے سامنے آپ کے باپ یعقوب کو لا کھڑا کیا، اور جنہوں نے آپ کو مطلب اللہ تعالیٰ کے حکم سے جب یوسف علیہ السلام نے اپنے والد محترم کو دیکھا تو ان کا دماغ بالکل زلیخا سے ہٹ گیا، اور یوسف یعقوب علیہ السلام نے مضبوط، یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کے ذریعے آپ کے کردار کو مضبوط فرمایا. تو سود کی لعنت، آئیں سب عہد کرتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ سے، دیکھیں میری بات سنیں، اگر آپ چاہیں اور میں چاہوں کہ ہم جھوٹ سے، حسد سے، کینہ سے، گالیوں سے، گالی گلوچ سے، اور کیا کہتے ہیں دوسرے کا برا چاہنا، یعنی اتنی ساری جو برائیاں ہیں، حرام کا کھانا اور اتنی ساری کاہلی، سستی نیکی کے کاموں میں، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہم نہیں بچ سکتے، ہم نہیں خود بچ سکتے، تو اللہ کا آنکڑا، اللہ کا دامن تھام لیں. اللہ تبارک تعالیٰ کے ساتھ جو چمٹ گیا. میں نے کیا خوبصورت مثال ایک دفعہ آپ کو دی تھی. میں نے آپ کو کہا تھا کہ ایک شخص نے 2 ٹائلیں خریدی، 40 روپے، یعنی یوں سمجھے 1,000 روپے کی ایک ٹائل خریدی، اور ایک ٹائل کو اس نے مسجد کے اندر لگا دیا اور ایک ٹائل کو اس نے باتھ روم میں لگا دیا. باتھ روم کے فرش پر جوتوں کے بغیر جانا نہیں، اور مسجد کے فرش پر جوتوں سمیت جانا نہیں. مسجد کے جو ٹائل مسجد کا حصہ بن گئی، روز قیامت یہ مسجد اللہ تعالیٰ کی مسجدوں میں جا کے زیاد الجنہ کے ساتھ جڑ جائے گی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد نبوی سے، اور پھر یہ جا کر اللہ تعالیٰ کی جنت میں نصب ہو جائے گی. تو اس کا مطلب یہ کہ اس کی وہ ٹائل جو ہے وہ بھی چلی جائے گی جنت میں، اور وہ اللہ سے کلیم کر سکتا ہے کہ اللہ پاک، یہ والی جو مسجد تھی اس میں میری پیسوں کی ایک ٹائل لگی ہوئی تھی. تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے بعید نہیں ہے یہ بات، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دور نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کہیں گے جا چلا جا جنت. تو امید ہے کہ بات سمجھ آ گئی ہوگی. تو کیوں نہ اللہ تعالیٰ کے نبی کی نسبت کو اپنی نسبت بنا لیں، اور جو نسبت ہوگی، اب میں نے بتایا نا ٹائل کو نسبت ہو گئی مسجد سے، تو اس کو کیا نسبت ہوئی اور کیا عظمت ملی. اور جس ٹائل کو نسبت ہوئی باتھ روم سے، اس کو کیا وہاں پر تو باتھ روم میں بیٹھ کے تو آپ کو بتایا کہ انسان جلدی نکلنے کی کوشش کرتا ہے اس سے، باتھ روم سے. تو اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت بی بی فاطمہ کے گھر میں تشریف لے گئے. بی بی فاطمہ روٹیاں پکا رہی تھی. آپ نے فرمایا فاطمہ میں روٹی بناؤں؟ آپ نے کہا بنا لیجئے. اب 4 روٹیاں میری بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی پکی بھی کھڑی ہیں، یعنی تیار ہے کھانے کے لیے، لیکن وہ بار بار نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی روٹی کی طرف ہاتھ بڑھاتی، لیکن وہ کچی ہی رہتی. تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ یا ابی، اے میرے ابا جان، یہ روٹی تو کچی کے کچی ہے. تو اللہ کے نبی نے مسکرا کے کہا جس کو میرا ہاتھ لگ گیا اس پر آگ حرام. تو اگر ہمیں ہماری نسبت محمدی ہو گئی، اگر ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے انسیت ہو گئی، محبت ہو گئی، ہم نے ان کو طریقوں کو اپنے اندر لے آئے، ان کے طریقوں سے محبت ہو گئی، ہم ان کی طرح اٹھنے لگے، بیٹھنے لگے، کھانے لگے، پینے لگے، باتھ روم بھی اسی طرح جانے لگے، گھر سے باہر بھی ان کے طریقے اور قاعدے کے مطابق جو ان کو حضرت جبریل امی سکھاتے تھے ویسے ہی ہم نے بھی کرنا شروع کیا. کیا خوبصورت زندگی ہوگی اس کی، آپ سوچنے والی بات ہے. تو اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت عطا فرمائے. یاد رکھیں کہ جب آپ مٹھائی لینے جاتی ہیں تو مٹھائی کتنے روپے کلو ہے؟ مجھے ویسے ریٹ نہیں پتا، لیکن جو بھی ریٹ ہے، اگر بالفرض مجھے معافی کے ساتھ 800 روپے کلو مٹھائی ہے، مجھے حقیقتاً ریٹ نہیں پتا، تو آپ سوچ لیں کہ وہ 800 روپے کلو جو مٹھائی تل رہی ہے، اسی میں وہ گتا جو ہے جس میں مٹھائی ہے، وہ گتا بھی 800 روپے کلو کے حساب سے تلا ہے، کیونکہ اس کو نسبت مٹھائی سے ہو گئی. آلو لیتے ہیں 80 روپے کلو، 100 روپے کلو. آلو گھر لے کے آتے ہیں، اس میں جو مٹی تھی نا، مٹی آلو کے ساتھ لگی، وہ بھی آپ 100 روپے کلو لے کے آئے ہیں، کیونکہ اس مٹی کی نسبت آلو سے تھی. امید ہے کہ سمجھ گئی ہوں گی.
बड़ा खूबसूरत मौका है, अभी हमारे दिमाग काम कर रहे हैं, अभी हमारे अज़ाए जिस्मानी काम कर रहे हैं। आएँ आकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है शरीयत के साथ और उनकी सुन्नतों के साथ चिमट जाएँ। खुदा की कसम माया फिल जन्नह, मैं भी और आप भी, हम सब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जन्नत में होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूद की लानत से बहुत दुआ किया करें कि अल्लाह आपको और मुझे सूद की लानत से बचाए, बहुत ख़राब चीज़ है। आप यकीन करें, मैंने आपको बताया ना कि कुरान में एक आयत है जिसमें अल्लाह ताला ने फरमाया कि गालिबन फमन इस्तुर्रा गैर बाग़िन वला, कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि जब तुम बिल्कुल मरने वाले हो जाओ, तो तुम क्या कर सकते हो? तुम गैर अल्लाह के नाम की नियाज़ भी खा सकते हो। तुम अगर मरने वाले हो गए हो, तो तुम सूअर का गोश्त भी खा सकते हो। जो जिस चीज़ में खून हो, मैंने आपको पहले भी बताया था कि हमारे यहाँ जो बकरा ज़िबा किया जाता है या जो जानवर भी खाने के लिए ज़िबा किया जाता है, हलाल जानवर, उसको आखिर में छोड़ दिया जाता है, उसकी 1/3 गर्दन छोड़ दी जाती है। यानी अगर एक गर्दन के 3 हिस्से करें तो 2 हिस्से काट दें और इस 1 हिस्सा छोड़ दें, ताकि उसका जिस्म का फासिद खून निकल आए। उसके जिस्म में खून ना बचे, ताकि हम आदमखोर ना बने। और हम जानवरों का खून पीकर हम हमारी जो है तख़लीक, हमारे जो हैं अमाले हैवानी ना बने, अमाले ख़बीसा ना बने, हमारे अमाल बेहतरीन बने। लेकिन जब मरने लगे हो और ज़ौफ़ की हालत में कुछ भी खाने को नहीं हो, तो तब इसकी भी इजाज़त दे दी। ठीक है? अब देखिए ना, 4 चीज़ों में मैंने बताई, मुर्दार खा सकते हैं ऐसी हालत में, अल्लाह के गैर अल्लाह के नाम की नियाज़ भी खा सकते हैं, सूअर का गोश्त भी नाउज़ुबिल्लाह खा सकते हैं, अल्लाह ताला इजाज़त दे रहे हैं। लेकिन पूरे कुरान में अल्लाह ताला ने ये इजाज़त नहीं दी कि अगर तुम मरने लगो तो सूद सूद का पैसा खा लो। यानी सूद ऐसी बुरी चीज़ है ना, कि मैंने बताया ना कि जब ग़ज़वा बदर में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे चचा जान हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इस्लाम कबूल किया, तो एक बंदे ने उठकर अल्लाह के नबी से कहा कि आपका तो चचा का कारोबार पूरा सूदी है। तो अल्लाह के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ौरन कहा, मैं चचा अब्बास का सूद सारा माफ़ करता हूँ। यानी असल रकम दे दो, सूद सारा माफ़ है। चचा के नाम का जो सूद है वो सारा माफ़ है। तो चचा क्या कह रहे हैं, चचा अब्बास अपने बेटे को क्या कह रहे हैं, अपने क्या कहते हैं भतीजे को क्या कह रहे हैं, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कह रहे हैं कि उनको कह रहे हैं भतीजे थोड़े दिन ठहर जाओ, यानी इस दफ़ा का सूद आ जाने दे। कि भतीजे इस दफ़ा का सिर्फ़ सूद आ जाने दो, और इससे इस्लाम को बड़ी क़ुव्वत मिलेगी। यानी इस्लाम की जो है ग़ुर्बत ख़त्म हो जाएगी। यानी इस्लाम को इस वक़्त बहुत, यानी इतना सूद मिलता था उनको, तो ये सब के सब इस्लाम के नाम आ जाएगा सूद। यानी इस्लाम को जो है सूद का फ़ायदा हो जाएगा। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी वक़्त फरमाया, नहीं चचा जान, मुझे सूद की रकम नहीं चाहिए। हम सूद से अमीर नहीं होना चाहते। हमारे हालात सूद से सही नहीं हो सकते। और कहा, जो चचा के ज़िम्मे सूद था, सारा सूद मैंने माफ़ कर दिया। चचा सामने खड़े हैं, हाथ मल रहे हैं, और जो भतीजे साहब हैं, वो सूद को माफ़ कर रहे हैं। इसका मतलब ये कि वरना देखिए एक दफ़ा में इतना सूद आ जाता कि इस्लाम के, यानी मुसलमानों की हालात बेहतर हो जाते। असलहा खरीद लेते, जंगी सामान खरीद लेते, घोड़े खरीद लेते, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं हुआ। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता था कि सूद एक ऐसी लानत है। मैंने आपको बताया था कि सूद क्या है? म मैं अ अ, म मेरे हालात ख़राब हैं, खुदा ना ख़ास्ता, मैं आपसे कहती हूँ कि मुझे ना 50,000 शुरू करना चाहती हूँ। आप मुझे कहें कि कोई बात नहीं बहन, आप मुझे ना 2-2 हज़ार करके, 4-4 हज़ार कर 5-5 हज़ार करके महीने के उतार दें। एक मिसाल है। मैं कहती हूँ ठीक है, मैं 5-5 हज़ार करके उतार दूँ। ये तो बहुत आला तरीका है कि आपने किसी के लिए बेहतर जो है वो काम करा, और किसी की इसका तो अजर ही बहुत है। लेकिन अगर मैं आपसे कहती हूँ मेरे हालात ख़राब है नाउज़ुबिल्लाह, और 50,000 रुपए दे दें, और आप कहती हैं हाँ ठीक है, तो आप क्या करें, मुझे ना महीने के 5,000 रुपए या मतलब 2,000 रुपए आपने महीना मुझे देना है, और जब मेरे 5,000 वापस करने हैं, 50,000 वापस करने हैं, तो पूरी-पूरी रकम मुझे वापस करनी है। ये सूद है, ये रिबा है। अल्लाह तबारक तआला के नबी ने क्या फरमाया? सूद लेने वाला, सूद देने वाला, सूद की खिताबत करने वाला, सूद को
गवाही देने वाला, ये चारों के चारों इस दुनिया में भी ये खपती हो जाएँगे और आखिरत में भी। अल्लाह ताला ने साफ ऐलान किया है कि जो सूद लेता है या देता है, वो मेरे और मेरे नबी के से लड़ने के लिए लड़ाई करने को तैयार हो जाए। क्या आप में और मुझे में ताकत इतनी है कि हम अपने अल्लाह से और अपने नबी से लड़ सकें? हम तो एक मच्छर से नहीं लड़ सकते, जो पूरी रात हमारी ज़िंदगी तबाह कर देता है। वो एक मच्छर जिसकी वजह से डेंगू से कितने लोग मर जाते हैं, वो एक मच्छर जिसकी वजह से मलेरिया से कितने लोग मर जाते हैं, वो एक मच्छर जो सोते में से सबको बच्चों को उठा के बेहाल कर देता है। तो हम अल्लाह और अल्लाह के नबी से नाउज़ुबिल्लाह तो फिर किस ढिठाई के साथ हम सूद का सौदा करते हैं, सूदी सौदा करते हैं। फिर हम किस ढिठाई के साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसलिए सूद की लानत अच्छा इसकी एक तरीका और भी है जिसको मैं बई कहती हूँ और इसमें मज़ारिबत के असूल बता देती हूँ आपको कि आपने 50,000 रुपए मुझे दिए और आपने कहा कि आपने क्या करना है? मैं कहूँगी भई मेरे हालात ख़राब हैं, मैं इसमें सूट का कारोबार करूँगी, मैं सूट लेकर आऊँगी या मैं चावल खरीदूँगी 50,000 के और चावल बेचूँगी तो वो कहता है ठीक है, आप 50,000 में चावल खरीदें या यानी फ़र्ज़ करें सूट खरीदें आपको जो मुनाफ़ा है ना वो मेरा और आपका आधा-आधा होगा। यानी आधा आपका, आधा आप महीने के 5,000 खरीदते या 10,000 आपको मुनाफ़ा मिलता है तो आप 5,000 ये बही है, ये तिजारत है, इसकी इजाज़त है। अब मैं आगे चलती हूँ यहाँ से, इसलिए थोड़ा-थोड़ा बता देती हूँ नए आने वालों के लिए। फरमाया हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अन इब्नी अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा अन्नहु सुइला रजुली यकूनु लहुल हक्कु अला रजुलिन इला अजलिन फयक़ूल अज्जिल अज्जिली व अना व अज्जिली व अना अज़अु अनका ला बअसा बिज़ालिका व इन्नमा रिबा अख़िर अख़िर ली व अना अज़ीदुका व लैसा अज्जिल ली व अना अज़अु लक। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा फरमाते हैं कि इनसे किसी शख्स ने सवाल किया कि किसी शख्स के ज़िम्मे किसी का कोई कर्ज़ हो और वो मियाद मुकर्ररा से पहले ये कहे कि मेरा रुपया आप नगद दे दें तो मैं अपने कर्ज़ का कुछ हिस्सा छोड़ दूँ। इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया इसमें कोई मुज़ायक़ा नहीं। रिबा तो इसमें है, सूद तो इसमें है कि कोई शख्स ये कहे कि मुझे मियाद मुकर्ररा से मज़ीद मोहलत कर्ज़ में दे दो, मैं तुम्हें इतनी रकम दे दूँगा, रकम ज़्यादा दे दूँगा। इसमें रिबा नहीं कि मियाद से पहले दे दो तो इतनी रकम कम कर दो। यहाँ पर अल्लाह तबारक तआला एक बहुत खूबसूरत हकीकत को बता रहे हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि इनमें से इनसे यानी हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास से एक शख्स ने सवाल किया कि किसी शख्स के ज़िम्मे किसी का कोई कर्ज़ हो, यानी ज़ैद ने बकर के कुछ पैसे देने हों और वो मियाद मुकर्ररा से पहले यानी मियाद मुकर्ररा से पहले ये कहे कि मेरा रुपया आप नकद दे दें तो मैं अपने कर्ज़ का कुछ हिस्सा छोड़ दूँगा। यानी बकर ये कहे ज़ैद से ज़ैद ने बकर से 50,000 रुपए माँगे और अब ज़ैद जो है वो कह रहा है बकर ये कह रहा है कि अगर आप मेरा रुपया जो है ना मेरा जो मनी है ना मेरी जो अमाउंट है वो ये कहे कि मेरी अमाउंट आपको मैंने 50,000 दिए थे ना, अगर आप मुझे अपने कर्ज़ का अगर आप यानी अगर वो कहे कि बकर ज़ैद से कहे बकर कि अगर आप मेरे पैसे अभी अदा कर दें ना मुझे, तो मैं आपको 5,000 छोड़ देता हूँ। यानी मैंने आपको 50,000 दिए और वो 2-3 महीने बाद कहे कि अगर आप मुझे पैसे सारे के सारे लौटा दें, तो मैं आपको 5,000 की छूट दे दूँगा। इब्न अब्बास ने फरमाया इसमें कोई मुज़ायक़ा नहीं है, ये हो सकता है कर लें ऐसे, कोई बात नहीं, ये सूद नहीं है, ये सूद नहीं है, इसे इसे ये सूद नहीं है, ऐसा कर लें, इसमें कोई हर्ज नहीं है। तो अच्छा इसमें तो रिबा इसमें है, वो फरमाया रिबा या सूद इसमें है कि कोई शख्स है ये कहे कि मुझे मियाद मुकर्रर से मज़ीद मोहलत कर्ज़ में दे दो, तो मैं तुम्हें इतनी रकम ज़्यादा दे दूँगा। लेकिन अगर ये वो वाला तो सही था कि ज़ैद ने बकर से पैसे लिए 50,000 और बकर कह रहा है कि अगर ज़ैद ने कहा कि मुझे 1 साल के लिए 50,000 रुपए दे दें, ठीक है? तो
कुछ 6 महीने बाद बकर ने कहा, ज़ैद अगर तुम मुझे मेरे 50,000 वापस कर दो तो मैं इसमें से तुम्हें 5,000 छोड़ दूँगा। यानी मैं तुम्हारे साथ ये ईसार का काम कर देता हूँ, तो ये जायज़ है, इसमें कोई मज़ायका नहीं। मुज़ायका किसमें है? मुज़ायका किसमें है? गलती किसमें है? तो रिबा इसमें है कि कोई शख्स ये कहे कि मुझे मियाद मुकर्रर से मज़ीद, लेकिन अब अगर ये है कि ज़ैद ने बकर से 50,000 रुपए लिए, अब बकर कह रहा है कि मैंने आपसे कहा था कि मैं 1 साल बाद दे दूँगा। लेकिन अब आप ऐसा करें कि मैं 1 साल बाद नहीं, मैं आपको 2 साल बाद दूँगा। यानी ज़ैद कह रहा है बकर से कि मैं 2 साल बाद दूँगा और मैं 2 साल बाद आपको 50,000 की जगह 60,000 दे दूँगा। ठीक है? तो फरमाया कि ये अब सूद होगा। नहीं समझ आई? फरमाया कि ये अब सूद होगा। मैं मिसाल देके फिर से समझाती हूँ कि मेरे पास पैसे नहीं, मैंने आपसे किसी से कहा कि मुझे 20,000 रुपए दे दें, मैं 20,000 रुपए के सूट लाकर बेचूँगी और उससे मैं कारोबार अपने घर का रन करूँगी, यानी अपने घर को चलाऊँगी। अब आप में से कोई बहन मुझे एलिया मोहम्मद आसिफ मुझे 20,000 रुपए भिजवा देती हैं, ठीक है? अब मैंने इनसे कहा था कि मैं 1 साल में वापस करूँगी आपको 20,000, लेकिन 10 महीने बाद या 6 महीने बाद एलिया आसिफ कहती हैं कि अगर बाजी आप मेरे 20,000 मुझे अगर आप मुझे मेरा कर्ज़ लौटा दें, तो मैं आपको 5,000 छोड़ दूँगी, यानी आप मुझे 15,000 दे दें यकमुश्त, तो मैं अब आपके 5,000 छोड़ दूँगी, ये मेरी तरफ से छूट है। तो मैं एलिया आसिफ ये जो कहेंगी तो ना मुझ पर सूद है, ना ना उन पर रिबा है, ना मुझ पर रिबा है, ना उन पर सूद है, ना मुझ पे सूद है। हाँ, मैंने एलिया आसिफ से कहा कि मुझे 20,000 रुपए दे दें, मैं सूट लेकर आ रही हूँ और इसको बेचने का कारोबार करूँगी, तो आप मुझे दे दें, मैं आपको 1 साल बाद दे दूँगी। अब 1 साल बाद 12 महीने बाद मेरे पास पैसे नहीं हुए, अब मैं कह रही हूँ एलिया आसिफ मुझे मज़ीद 6 महीने की मोहलत दे दीजिए। मैं आपको 6 महीने बाद ये जो 20,000 दिए इसकी जगह मैं आपको 30,000 दूँगी या 25,000 दूँगी। तो आप मुझे यानी एक लालच दे रही हूँ उसको मैं हैं एलिया आसिफ को। तो ये अब सूद है, इससे बचें। हाँ, अगर आपके पास आपने 20,000 लिए एलिया आसिफ से और मैंने उनसे कहा 1 साल बाद दे दूँगी और अगर एलिया आसिफ ने मुझे कहा कि 1 साल से पहले अगर आप दे दें मुझे, अभी 6 महीने बाद अगर आप दे दें, तो मैं आपको 5,000 इसमें से छोड़ दूँगी, कोई बात नहीं, आप मुझे 20 की जगह 15 दे दें, ठीक है? ये जायज़ है। लेकिन अगर मैं वो पैसे नहीं एलिया आसिफ को 1 साल बाद दे सकती, तो मैं एलिया मोहम्मद आसिफ से कहूँ कि एलिया आसिफ, मैं आपको 15 महीने बाद यानी 4-5 महीने मज़ीद लूँगी 1 साल में, आपको मैं 2 साल बाद या 18 महीने बाद दूँगी, तो आपको मैं 20,000 की जगह अ, तो आपको मैं 20,000 की जगह जो है वो 25,000 दे दूँगी या 30,000 दे दूँगी। तो ये रिबा है, ये सूद की एक किस्म है, इससे बचें। उम्मीद है कि आपको समझ आ गई होगी इंशाअल्लाह उम्मीद है। अल्लाह रिश्ता जो ना कायम हो मोहम्मद से वफ़ा का, फिर जीना भी बर्बाद है, मरना भी अकारत। थकी है फ़िक्रे रसा मदहा अभी बाकी है, वर्क हुआ वर्क तमाम हुआ मदहा अभी बाकी है, कलम हुआ आबला पा मदहा अभी बाकी है, तमाम उम्र लिखा मदहा अभी बाकी है। याद रखें कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अगर हमने ये काम नहीं किया, ख़त्म नबूवत पे कोई काम नहीं किया, रोज़े हशर अगर मेरे नबी ने मेरे से सवाल कर लिया, एलिया मोहम्मद ज़ुबैर कहाँ थी तू? कि जब मिर्ज़ा कादियानी ने मुझे कहा, मेरे मुतालिक कहा कि मैं मिर्ज़ा कादियानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेहतर हूँ, बढ़कर हूँ, कुव्वत वाला हूँ, अज़ीम हूँ, इकराम वाला हूँ, इज़्ज़त वाला हूँ, कवि हूँ, शदीद हूँ। तो एलिया मोहम्मद ज़ुबैर, जब मिर्ज़ा कादियानी ने मेरे लिए ये बात लिखी और कही कि मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अफ़ज़ल हूँ और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सिर्फ 3,000 मौज़ात थे, मेरे पास 10 लाख मौज़ात हैं। ए एलिया ज़ुबैर तू कहाँ थी? जब मिर्ज़ा कादियानी मेरे मेरे जब मिर्ज़ा कादियानी मेरे भाई हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कहता था कि ईसा अलैहिस्सलाम शराबी थे तभी उनकी उम्मत शराब पीती है। तो एलिया ज़ुबैर तू कहाँ थी? जब मिर्ज़ा कादियानी ने कहा
کہ حضرت مریم علیہ السلام نعوذ باللہ سما نعوذ باللہ، اللہ مجھے معاف فرمائے، زانیہ عورت تھی، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام زنا سے پیدا ہوئے. جو وہ حضرت مریم جن کی تعریف میں قرآن مجید اترایا، جس میں اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا کہ یہ میری برگزیدہ بندی ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے ان کی برات کر لی کہ اللہ کے صاف ستھرا عفت اور پاک دامن عورت ہے وہ، اور اس کو مرزا قادیانی نعوذ باللہ ان کو زانیہ کہہ رہے، اور کہہ رہے کہ یوسف نجار نامی ایک آدمی سے ان کے تعلقات تھے، اور نعوذ باللہ وہ زنا کر بیٹھی. یہ تمام باتیں اگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے آپ سے اور میرے سے پوچھ لی ہمارا دامن پکڑ کے کہ تم نے کیا کیا، تو آپ کیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے بچ سکیں گے؟ کیا حضرت اماں مریم نے آپ کو دیکھ کر کہا ادھر آنا ذرا، تمہارے دور میں ایک بندہ مرزا قادیانی جو کہ انگریزوں کا لگایا ہوا ایک پودا تھا، ایک انگریزوں کا لگایا ہوا ایک عذاب اور سازش تھی انگریزوں کی، اس کو تم نے خوب پنپنے دیا، تم نے اس کو خوب پھلنے پھولنے دیا، تم نے کیا کیا؟ تو حضرت مریم علیہ السلام کے سامنے آپ کی اور میری ہمت ہو سکتی ہے کہ ہم اپنی نگاہ اٹھائیں؟ اللہ کی قسم، اللہ نے پورے قرآن میں اپنے بدترین دشمن کی بیوی کا نام لینا پسند نہیں کیا، لیکن قرآن میں مریم کے نام سے، عورت کے نام سے ایک سورت لکھ دی، اور اس کا نام بھی مریم لکھ دیا، اس لیے کہ اللہ تبارک تعالیٰ مریم علیہ السلام کی پاکیزگی کو بیان کرنا چاہ رہے تھے، اور پاکیزگی کے لیے نام کی بہت ضرورت ہے. اللہ تبارک تعالیٰ بتا رہے تھے کہ مریم سے میرا رشتہ صرف اور صرف بندگی کا رشتہ ہے، مریم میری ایک بندی ہے، اور میری ایک بہت اطاعت شار، نیک، پاکیزہ، باحیا، عفت والی میری ایک بندی ہے. اور مریم کو جو نعوذ باللہ مریم پر الزام لگائے وہ ڈائریکٹ میری پکڑ میں آئے گا. تو اللہ تعالیٰ تو حضرت مریم علیہ السلام کی اتنی سائڈ لے رہے ہیں. انشاءاللہ کل اگر زندگی رہی تو میں قرآن کے وہ بول جو اللہ تعالیٰ نے حضرت مریم علیہ السلام کی شان میں بولے قرآن کا حصہ بنے قیامت کی صبح تک، اور قیامت کے بعد بھی یہ قرآن جاری اور ساری، یعنی مراد یہ ہے کہ قرآن ایسے ہی اٹھا لیا جائے گا عظمت کے ساتھ. تو میں آپ سے یہ کہہ رہی ہوں فکر کریں، آپ کا دور ہے، میرا دور ہے. اللہ کے نبی نے جب پوچھ لیا نا تو میرا اور تمہارا دونوں کا دامن خالی ہی ہوگا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اے اللہ پاک، جیسے ہمارے ماں باپ نے ہماری بچپن میں تخلیق کی، مطلب ہم سے بچپن میں ہماری پرورش کی، اللہ پاک اسی طریقے سے اللہ پاک جیسے ہمارے والدین نے ہماری بچپن میں دیکھ ریکھ کی، دیکھ بھال کی، ہمارے ساتھ حسن سلوک کیا، اللہ پاک ان کے ساتھ بھی ایسے ہی حسن سلوک کا معاملہ فرمائیے. اللہ پاک اللہ پاک جتنے لوگ جہاں بیٹھے یا سن رہے ہیں ان سب کے والدین کو اور ان کے مرحومین کو، منصور احمد صدیقی، میمونہ اختر، قاضی ضیاءاللہ صاحب، عزیزہ خاتون، جاوید بھائی، فہمیدہ بھابھی کو، اے اللہ پاک عفیف کوثر کو، یا اللہ پاک جتنے لوگ بیٹھے ہیں ان سب کے مرحومین کو، اللہ پاک ان کے جتنے مرحومین ہیں حضرت آدم علیہ السلام تک، میرے جتنے مرحومین ہیں حضرت آدم علیہ السلام تک، میرے نانا نانی، دادا دادی، یا اللہ پاک سب کی بخشش کا، مغفرت کا فیصلہ فرما دے. اس میٹنگ کو قبول فرما کے اللہ پاک ان کی مغفرت کا ذریعہ بنا، ان کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے. اے اللہ پاک، اے اللہ پاک، اے اللہ پاک، یا اللہ ہم سب کے لیے اس میٹنگ کو باعث مغفرت بنا دے. یا اللہ پاک جتنے بے اولاد ہیں، یا اللہ پاک جتنے لوگ بیٹے کے خواہش مند ہیں، روشان، ثانیہ، مریم، مہرونسا، علیہ، عمران، سنبل، فاخرہ، بابر، ماریانہ، سمیرہ، فیصل، خدیجہ، سونیا، عائشہ، ڈاکٹر انم، ان کو نیک نرینہ اولاد عطا فرمائیے. یا اللہ پاک فریال، عائشہ، سحر کے حق میں بہترین فیصلہ فرمائیے، ان کے لیے دنیا بھی جنت اور آخرت میں وسیع جنت کا فیصلہ فرمائیے. یا اللہ پاک اس وقت جو بچیاں جو ہیں
اور بچے نکاح کے قابل ہو چکے ہیں، ان کے لیے نیک بر، نیک در، نیک زوج کا فیصلہ فرمائیے۔ یا اللہ پاک امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری بچیوں کے لیے، جتنی مائیں بیٹھی ہیں ہاتھ پھیلائی ہوئی، ان کی بچیاں اگر جو بڑی ہو چکی ہیں، یا اللہ ان کے لیے، بچوں کے لیے، حفصہ، فاطمہ، جویریہ، سدرہ، سبحانہ، حفصہ، سجاد، زینب، منتہا، بینی، شفیفہ، بنات سرور، فخر، عبد المتین، سدرہ اور اس کے گھر کی تمام بچیاں، آمنہ، نمرہ، ان کی شادی بہترین اور اچھی جگہ پہ جلد فرما دیجیے۔ یا اللہ پاک جو بیمار ہیں اور اللہ پاک اس میٹنگ میں جو بیٹھے ہوئے ہیں، ان سب کو ان کے اہل خانہ سمیت اللہ پاک صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرمائیے۔ تمام علماء اسلام، مفتی حسن صاحب، مفتی تقی عثمان صاحب، مولانا فضل الرحمان صاحب، فضل الرحیم صاحب، حضرت جی، ندیم بھائی، عمیر، نازیہ، اندلیب، اہلیہ حسین، عشاء، عثمان عزیز، زارا فاطمہ، رمشا، دانش، طاہر، اہلیہ رضوان الہی اور اہلیہ محمد دانش کے والدین، اللہ ان کو صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرمائیے۔ ڈاکٹر ہمنا کی جاب کے لیے بہترین فیصلہ فرمائیے، کامیابی والی، برکت والی، رحمت والی اور برت آسانی والی جاب عطا فرمائیے۔ ڈاکٹر ہمنا، فاطمہ، عیشا، عبداللہ اور جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں، جتنی ریکارڈنگ سننے والے ہیں، ان سب کو، ان کے بچوں کو، ان کو قیامت کی صبح تک آنے والی ان کی نسلوں کو اللہ پاک دنیا اور آخرت کی تمام کامیابی عطا فرمائیے۔ یا اللہ اہلیہ اعظم، اہلیہ رفیق، مفتی ضیاء الدین صاحب، عامر بیٹی انم کو اپنا بہترین سکون والا، برکت والا گھر عطا فرمائیے۔ یا اللہ پاک ساری اس محفل کو اور ان کے بچوں کو، قیامت کی صبح تک آنے والے بچوں کو، یا اللہ پاک اماد، احمد، صالح، ہمنا، حفصہ، فاطمہ، انم، ان سب کو، یا اللہ پاک راہ ہدایت دیجیے، مومن بنائیے۔ جتنے سن رہے ہیں ان سب کو مومن بنائیے، ان کی اولادوں کو، قیامت کی صبح تک آنے والی نسلوں کو مومن بنائیے۔ ان سب کی پرورش ایسے فرمائیے، تربیت جیسے آپ نے ننھے یوسف علیہ السلام کی، ننھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی، ننھے عیسیٰ علیہ السلام کی تربیت فرمائی۔ یا اللہ پاک احمد، نواز صاحب، یوسف، محمد عمر، محسن، اسامہ، عمیر، سنبل، ان سب کے کاروبار میں برکت عطا فرمائیے، ان کو بہترین روزگار عطا فرمائیے، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائیے، ہم سب کی خطاؤں کو درگزر فرمائیے۔ یا اللہ پاک ہم سب سے پہ رحم فرما دیجئے، کرم فرما دیجئے، پاکستان کو اسلام کا قلعہ بنا دیجئے، پاکستان سے اور تمام دنیا سے مہنگائی اور بے حیائی کو دور کر دیجئے، پاکستان کو اسلام کا قلعہ بنائیے اور دشمنان اسلام کو غرق فرمائیے۔ یا اللہ پاک فلسطین کے تمام مسلمانوں پہ رحم فرمائیے، ان کے قیام توام، ان کے لیے ٹھنڈے میٹھے پانی کا انتظام، ان کے لیے محفوظ پناہ گاہوں کا انتظام، اللہ ہمارے حماس کے ایک ایک مجاہد پر رحم نازل فرما دیجئے، ان پر رحمت نازل فرما دیجئے، ان کی حفاظت فرمائیے، ان کی عزت جان مال کی حفاظت فرمائیے۔ اے اللہ ہمیں رحمت والی بارش عطا فرمائیے۔ اللہم سیبا نافعا، اللہ لاہور میں اس وقت بہت زیادہ پولوشن ہے، اللہم سیبا نافعا، اللہ پاک رات ہونے سے پہلے پہلے رحمت کی بارش، اللہم سیبا نافعا۔ اللہ پاک میں بھی آپ کو اسی عورت کا واسطہ دیتی ہوں جس کی پاک دامنی کی وجہ سے مدینہ شریف میں یا دہلی میں جو ہے بارش ہوئی تھی، اے اللہ پاک اسی کی پاک دامنی کا واسطہ، اللہ پاک آپ کو تمام نیک ہستیوں کا کے طفیل ہماری دعا کو سنیے کہ لاہور شہر میں، پنجاب میں بہترین رحمت والی بارش کا انتظام فرمائیے۔ اللہم سیبا نافعا، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائیے، نیتن یاہو کو، میکرون کو، مودی کو، یا اللہ پاک جوئی بائیڈن کو، یا اللہ پاک اپنے حبیب کے طفیل میں، یا اللہ پاک میکرون کو، یا اللہ پاک ان کے لشکروں کو، ان کی معاشیت کو، ان کی کرنسی کو، ان کے کارخانوں کو، یا اللہ پاک ان کے اسلحہ کے ڈپوؤں کو، ان کی تمام سواریوں کو، ان کے ٹینکوں کو اللہ تباہ اور برباد فرمائیے۔ یا اللہ پاک تمام ہمارے حرمین کی حفاظت فرمائیے، اس سال زیارت حرمین شریفین کا فیصلہ ہمارے حق میں فرمائیے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ وآل بیتہ وازواجہ وذریاتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔